बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, दो इंतहाई अहम खबरें आपको मैं बताता चलूं कि ज़िमनी इंतखाबात इस वक्त 4 हलकों में हुए हैं, 2 कौमी असम्बली की सीटों पर, 2 सूबाई असम्बली की सीटों पर। मगर रेशो जो आ रही है, एक सीट से तो क्लियर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं वो जीत चुके हैं, जबकि बाकी सीटों पर भी मुस्लिम लीग नून के ही उम्मीदवार आगे जा रहे हैं। कई पोलिंग स्टेशन से काफ़ी मार्जिन से वो ज़्यादा हैं। हुकूमती शिकस्त की बुनियादी वजह क्या है, उस हवाले से मैं आपको आगाह करता हूँ। और दूसरी जो खबर ये है कि भारत में इंतहा पसंदों को ये इख्तियार दे दिया गया है कि वो अक़लियतों पर हमले कर सकते हैं। ये ह्यूमन राइट्स वॉच की एक रिपोर्ट है, उसमें ये इंकशाफ हुआ है। इस रिपोर्ट में और क्या इंकशाफात किए गए हैं भारतीय हुकूमत के बारे में, उस हवाले से भी आपको आगाह करता हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं ज़िमनी इलेक्शन की। जैसा कि आपको पता है, ख़ासतौर पर अगर मैं डस्का की बात करूं, जहां पर सारा दिन मैदान जंग बना रहा, जो NA-17-75 हल्का है, वहाँ पर और सूरत हाल काफ़ी ख़राब रही, जिसमें 2 कारकुन जो हैं सियासी कारकुन वो जाँ बाक हुए, जबकि 7 ज़ख्मी भी हुए। मुस्लिम लीग नून कहती है कि वो हमारे कारकुन हैं, PTI कहती है हमारे कारकुन हैं। उनकी वीडियोस भी आ चुकी हैं, तस्वीरें भी आ चुकी हैं कि किस तरीके से, किस बेमाना तरीके से उनको कत्ल किया गया है। अभी तक जो पंजाब हुकूमत है वो कोशिश कर रही है कि असल जो मुल्ज़मान हैं वो कौन है और उनको जल्द गिरफ्तार किया जाए, मगर कामयाबी नहीं मिली, क्योंकि दोनों जानब से जो है दावे आ रहे हैं और हुकूमत जो है लगता है कि शदीद परेशान हो चुकी है, पंजाब हुकूमत, इस वाक़े से। अगर मैं इलेक्शन की सूरत हाल की आपको बात करूं तो PK-63 नौशहरा है, ये गढ़ समझा जाता है PTI का, और परवेज़ खटक का एरिया भी है। तो वहाँ से जो मुस्लिम लीग नून ने ये सीट जीती है, उस पर कई सवालात उठते हैं कि क्या वजह है कि मुस्लिम लीग नून वहाँ से जीत गई जबकि PTI की हुकूमत है। और आम तौर पे यही होता है कि ज़िमनी इंतखाब में हुकूमत, जो हुकूमती उम्मीदवार होते हैं वो जीतते हैं। मगर अब सारा कुछ उलट हो रहा है। तो इसमें जो नून लीग के थे इख्तियार वली, जिन्होंने 21,122 वोट लिए, और PTI के मियाँ उमर हैं 17,023 वोट लिए, तकरीबन 4,000 वोटों का फ़र्क है। इसी तरह अगर मैं NA-75 सियालकोट की बात करूं, जहां पर सैयदा नौशीन इफ्तिखार हैं और PTI के अली असजद खान हैं, सैयदा नौशीन इफ्तिखार जो हैं वो काफ़ी लीड लेकर आगे हैं। और NA-45 ज़िला कुरम है, इसमें आज़ाद उम्मीदवार हैं हाजी सैयद जमाल, वो आगे जा चुके हैं। PTI के मलिक फ़खर ज़मान वो भी उनसे बहुत पीछे है। PP1 की हम बात करें तो वहाँ पर नून लीग की बेगम तलत महमूद हैं और PTI के चौधरी यूसुफ हैं, जिनमें दोनों में बड़ा फ़र्क है, और बेगम तलत महमूद आगे जा रही हैं। नाज़रीन, बुनियादी वजह यह है कि देखें, अगर मैं 2 हलकों की बात करूं, एक डस्का की और दूसरी मैं वज़ीराबाद की, नो डाउट के मुस्लिम लीग नून का गढ़ भी है और वहाँ से हमेशा मुस्लिम लीग नून ही जीतती रही है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि क्या हुकूमत जो है वो अपनी पॉलिसियाँ उनको बताने में नाकाम रहे हैं, उनकी या हुकूमती पॉलिसियाँ नाकाम थीं जिसकी वजह से इन लोगों ने वोट नहीं दिया, या जो दूसरी बुनियादी वजह है वो ये है कि जो PTI का नून लीग के बारे नैरेटिव था वो वहाँ पर नाकाम रहा है। ये बुनियादी तौर पे 2 चीज़ें हैं जिस पर हुकूमत को सोचने की ज़रूरत है कि हुकूमती जमात होने के बावजूद वहाँ पर वो कामयाब क्यों नहीं हुई। उसकी जो हम समझते हैं कि जो बुनियादी वजह है वो यही है कि मुस्लिम लीग का जो नैरेटिव है वो वहाँ पर कामयाब जा रहा है और PTI का जो नैरेटिव है वो कामयाब नहीं है, क्योंकि PTI की थोड़ी सी सूरत हाल ये भी हो चुकी है कि इनके अब वहाँ उन एरियों के जो MNAs हैं वो इस्लामाबाद आते हैं तो फिर बैठ ही जाते हैं, उसके बाद उन इलाकों को पूछते ही नहीं हैं कि उन इलाकों में क्या हो रहा है, किस तरीके से। अब ये इलेक्शन आया है तो मूवमेंट वहाँ शुरू हुई है और PTI के रहनुमाओं ने जाना शुरू किया है। तो नाज़रीन, PTI को अपने नैरेटिव बढ़ाने की
اشد ضرورت ہے، نیریٹو بہتر بنانے کی اشد ضرورت ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو مہنگائی کا طوفان ہے وہ بھی ایک بنیادی وجہ ہے ان انتخابات میں شکست کی، کہ ان کو اس طرف بھی دیکھنا چاہیے۔ ابھی گزشتہ روز ہی 29 روپے گھی کی قیمت میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہیں۔ دیکھیں، عام آدمی یہ نہیں سمجھتا کہ حکومت کی جو معیشت ہے وہ کیا چل رہی ہے، کس طریقے سے چل رہی ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ جی اب حکومت آ گئی ہے اور ہم نے ان کو ووٹ دیا ہے تو اب ہمیں مہنگائی سے بچائیں۔ اگرچہ حکومت کے یہ بس میں نہیں ہے کہ وہ مہنگائی سے بچا سکے جب تک کہ ملک کی معیشت جو ہے وہ اسٹرانگ نہیں ہو جاتی، تو یہ مہنگائی کا سلسلہ چلتا رہے گا۔ مگر عام عوام جو ہے وہ ان چیزوں سے آ رہی ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ ہمیں سستی چیزیں ملنی چاہیے۔ تو ایک بڑی جو بنیادی وجہ ہے الیکشن میں شکست کی وہ مہنگائی بھی ہے۔ باقی جو نیریٹو کی بات میں نے کی تھی، اس نیریٹو کو دیکھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کا نیریٹو وہاں تک کیوں نہیں پہنچ پا رہا، اور نون لیگ کا جو نیریٹو ہے وہ کیوں مضبوط ہے۔ اگرچہ کہ وہاں پر ان کے لوگ ہیں، مگر پی ٹی آئی یہ تو کر سکتی تھی کہ اپنا نیریٹو ان تک پہنچا سکتی تھی، ان سے اپنی پالیسیوں سے آگاہ کر سکتی تھی، اور وہاں کے جو پی ٹی آئی کے ووٹر نہیں تھے ان کو اپنا بنایا جا سکتا تھا، وہاں پر ترقیاتی کام بھی کرائے جا سکتے تھے، مگر اس طرف توجہ دی ہی نہیں گئی، جس کی وجہ سے انتخابات میں ان کو شکست ہوئی ہے۔ ناظرین، دوسری بات کریں گے بھارت کے حوالے سے، کہ ہیومن رائٹس واچ نے رپورٹ جاری کی ہے، انتہائی خوفناک رپورٹ ہے۔ اس کے اہم جو مندرجات ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس رپورٹ میں جو لکھا گیا ہے، اس رپورٹ میں کہا گیا جی بھارت کی سرکاری پالیسیاں اور اقدامات اقلیتوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ حکمران جماعت بی جے پی پولیس، عدلیہ اور خود مختار اداروں میں مداخلت کر رہی ہے۔ بی جے پی نے انتہا پسند ہندوؤں کو، مذہبی اقلیتوں کو دھمکانے، ہراساں کرنے، یہاں تک کہ حملہ کرنے کا بھی اختیار دے دیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب شہریت قانون کا بل آیا تھا، اس پر جو احتجاج ہوا تھا، اس میں 55 لوگ مارے گئے تھے اور اس میں 40 مسلمان تھے، اور وہ تمام کے تمام انتہا پسند ہندو تھے جنہوں نے حملے کیے تھے اور مسلمانوں کو شہید کیا تھا۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جی بھارتی حکام کسانوں کے احتجاج میں شامل اقلیتوں کو بھی نشانہ بنا رہی ہے۔ اقلیتوں پر حملہ کرنے والوں کی سیاسی سرپرستی کی جا رہی ہے۔ بی جے پی لیڈروں نے شہریت قانون کے خلاف احتجاج اور کسانوں کی احتجاجی تحریک کو بھی سازش قرار دیا ہے۔ خود بھارتی وزیر اعظم نے کسانوں کے معاملے پر عالمی جو تنقید تھی، دنیا کے مختلف ممالک جن میں کینیڈین وزیر اعظم بھی شامل ہیں، اس کے علاوہ بڑی جو شخصیات ہیں، شعبے سے وابستہ شخصیات ہیں، اسپورٹ سے وابستہ شخصیات ہیں، انہوں نے کسانوں کی تحریک کی وجہ سے جو بھارت کا رویہ تھا اس پر شدید تنقید کی تھی۔ تو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے کہا گیا کہ یہ تباہ کن نظریہ ہے۔ ایک اور جو اہم پوائنٹ ہے اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ بھارت میں ماہرین تعلیم دیگر ناقدین کو نشانہ بنانے کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے۔ اقلیتوں، کمزوروں کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے۔ جو ان کے لیے اگر کوئی آواز بھی اٹھاتا ہے تو ان کو بھی ہراساں کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر رپورٹ کا ہم جائزہ لیں تو وہی بات جو پاکستان بھی ہمیشہ سے کہتا رہا ہے اور دنیا کے کئی ممالک میں یہ بات ہوتی رہی ہے کہ بھارت چاہتا ہے کہ اس کو مکمل طور پہ ہندو اسٹیٹ بنائے، یہاں سے جتنی بھی اقلیتیں ہیں ان کو نکال دیا جائے، یہاں سے بھگا دیا جائے یا پھر مار دیا جائے، کہ یہ صرف اور صرف ہندو اسٹیٹ بن کے رہ جائے۔ اور جو گجرات والا واقعہ ہے وہی نریندر مودی جو ہے وہ پورے بھارت میں اپنانا چاہتا ہے۔ ناظرین، یہ تھیں دو اہم خبریں۔ انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔